अस्सलाम वालेकुम। हामिद मीर वर्सेस मौलाना तारिक जमील साहब। मौलाना साहब 22 करोड़ अवाम से माफ़ी मांगे, क्यों? माशाल्लाह 22 करोड़ अवाम के कारनामे ही ऐसे हैं कि एक आलिम दीन जिसने दीन पढ़ा है और जो सारी दुनिया में मेहनत कर रहा है और उसकी कुर्बानियाँ सबके सामने हैं। 40 साल से गली गली वो फिरा है और उसके बाद उन्होंने कभी नफ़रत नहीं फैलाई, कभी किसी को बुरा भला नहीं कहा, किसी को काफिर नहीं कहा। वो माफ़ी मांगे इस कौम से। तो आइए देखते हैं इनके कारनामे। माशाल्लाह यहाँ अमेरिका में आप किसी से पूछ लें तो हर दूसरा पाकिस्तानी आपको अपने वाक़ये सुनाएगा, अपने किस्से सुनाएगा, किसने मुझे कैसे चूना लगाया। कई पाकिस्तानी साफ कहते हैं भाई हम तो मिलते ही नहीं पाकिस्तानियों से। कोई कहते हैं कि जी हमें तो बिज़नेस ही नहीं करना पाकिस्तानियों से। ये है हमारे से। और ये कहाँ से शुरू हुआ? ये 70s में हम लोग जब गए हैं मिडल ईस्ट में, पहले हमने वहाँ कामयाबियाँ समेटी। इस तरीके से एक दूसरे की लेग पुलिंग की कि अरब जो है ना वो तंग पड़ गए, और ऐसी बदनामी पाकिस्तानियों की कि उन्होंने अरब ने हिंदुओं को गले लगा लिया, इंडियन वहाँ आगे निकल गए। ये हमारे कारनामे। 80s में मैं हांगकांग में था, हमारे सामने एजेंट्स आते थे, ये ले के लड़कों को ले जाते थे। जापान गए, बेचारे मेहनत करने गए थे, लेकिन बहुत से अंदर ऐसे थे जिन्होंने वहाँ वो बदनामी की। एक वक्त आया कि जापानीज़ के सामने अगर पाकिस्तानी कहता था दिन है तो जापानीज़ उस पर शक करता कि नहीं भाई ये दिन नहीं है, कोई लाइट जलाइए बाहर, ये रात ही होगी। ऐसे झूठ हर तरफ बदनाम कर दिया मुल्क को। उसके बाद हमारे लोगों ने यूरोप का रास्ता पकड़ा, अमेरिका आए हैं लेट 80s में, 90s में बहुत दुनिया आई है। किस तरह आए हैं, किसने कैसे पेपर बनवाए हैं, सबको अपनी दास्तानें पता हैं। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, बहुत ही आप कहें कि रोंगटे खड़े हो जाएंगे। 98 में जोहानिसबर्ग में हम थे, मस्जिद में बैठे थे, चंद नौजवान आए, लुटे पुटे नौजवान। उन्होंने कहा कि यार हमें एजेंट्स ले आए थे और इधर जो है वो हमें उन्होंने बेयार व मददगार छोड़ दिया। झांसा था अमेरिका जाने का, ले हमें साउथ अफ्रीका आए। तो आपको पता होगा 90s में भी बहुत साउथ अफ्रीका का रुझान चढ़ा था। तो उन्होंने एक वाक़या हमें सुनाया, कहने लगे कि यार हम पहले ही परेशान थे, इमिग्रेशन में पकड़े गए थे, फिर वहाँ से निकले हैं, रोड पे चले आ रहे हैं तो एक गाड़ी आके रुकी। उसमें जो है उसमें लोकल जो है एक गुजराती इंडियन वहाँ का गुजरात का था। ये आपको पता है गुजराती कम्युनिटी बहुत है वहाँ, वेल टू डू हैं मुसलमान। वो निकला, 60+ का आदमी था। उसने इनसे पूछा कि हम पाकिस्तान? उन्होंने कहा जी हाँ। उसने इन्हें गालियाँ देनी। ये नौजवान कहते हैं कि हम परेशान कि यार हमने आपका क्या बिगाड़ा है कि आप हमें गालियाँ दे रहे हैं। खैर वो आदमी बोल के चला गया। ये जब करीबी मस्जिद में आए, कुछ लोगों ने इनकी मदद की। कहते हैं हम वहाँ ठहरे थे तो फिर हमने लोकल लोगों से पूछा, गुजराती जो वहाँ रहने वाले हैं जोहानिसबर्ग के, कि यार इस तरह एक आदमी हमें बोल के गया। उन्होंने पूछ के तो समझ गए कि कौन है। उन्होंने कहा यार इस तरह है वाक़या कि इस शख्स ने आज से कुछ साल पहले आपकी तरह एक नौजवान पाकिस्तानी आए थे, एजेंट्स के हाथों इधर फंस गए थे। इसने उन्हें काम दिया, उन्होंने कुछ अर्सा काम किया, उसे अच्छे लगे, उनने उनसे बात की और अपनी दोनों लड़कियों का रिश्ता उन 2 लड़कों से कर दिया। ये सोच के कि मुसलमान हैं, मेरे भी घर चल जाएगा। यहाँ जो है रिश्तों के मसले होते हैं, आबादी ज़्यादा नहीं है। माशाल्लाह हमारे गबरू जवानों ने वहाँ 2.5 साल गुजारे हैं। इनमें इनके बच्चे भी हो गए, दोनों का एक। और एक दिन 2.5-3 साल हुए तो अचानक एक दिन गायब हो गए। पूरी फैमिली परेशान। पता ये चला कि उन्होंने चुपचाप पासपोर्ट अप्लाई किए हुए थे। जिस दिन उनका पासपोर्ट मिला है वो निकल गए अमेरिका, पीछे मुड़ के नहीं देखा। वो इंसान गालियाँ नहीं देगा तो क्या देगा? जिस पाकिस्तानी को देखता है वो गालियाँ देता है। लेकिन ये मुल्क ऐसे नहीं चल रहा। जहाँ इस किस्म के लोग हैं वहाँ इंतहाई नेक, ईमानदार, दीन पे चलने वाले लोग भी हैं। उसकी मैं 2 मिसालें आपको देता हूँ। ये सब मैं बातें आपको पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। एक वो नौजवान
سرگودا کی مسجد ہے، یہ ٹریکٹرز کے یہ جو ہے نا اسکریپ کا، یہ اسپیئر پارٹس کا بھی علاقہ ہے وہ سارا. تو ہمیں پتہ چلا مقامی جو نوجوان تھا، یوتھ لیڈر تھا ایک طرح سے، بڑا ایکٹیو، اس کی شادی تھی تو نظر نہیں آ رہا تھا. میں پہلے بھی گیا ہوا تھا، میں کہا اس سے ملاؤ. خیر وہ مغرب کے بعد وہ پہنچ گیا. میں نے اسے کہا تمہاری شادی ہے آج؟ اس نے کہا نہیں شادی کیا تھی، بس الحمدللہ میں اور امی ویگن میں گئے فیصل آباد، وہاں سے ہم نے دلہن کو لیا، ہم لے کے واپس آ گئے. میں حیران پریشان، یہ پاکستان میں رہ رہا ہے. اور یقین کریں وہ شخص نوجوان بیٹھ کے ہمارے ساتھ 12 بجے تک رہا، اور مختلف ڈسکشن یہی کہ بھئی یوتھ میں کس طریقے سے ہم نے کام کر رہے ہیں، نوجوانوں کو دین کی طرف راغب کرنا ہے، سوسائٹی میں جو مسائل ہیں اس کے اوپر. اور پوری اس کے بعد وہ گھر گیا. میں نے کہا چلو دیکھتے ہیں. فجر کے ٹائم تو بڑے بڑے کو ہوش نہیں آتی، عام بندوں کو تو 6 دن ہوش ہی نہیں آتی، نماز کس نے پڑھنی ہے. آپ یہاں چلے جائیں شادی والے گھر میں، کون نماز پڑھتا ہے. تو مختصر یہ کہ صبح 5 بجے وہ نوجوان مسجد میں موجود تھا فجر کے وقت. میں حیران رہ گیا، میں نے کہا یار ایسے بھی لوگ ہیں دنیا میں. تو بھائی ایک یہ ہیں، اور میرے تایا زاد بھائی ہیں بہاڑی میں، یہ جج کے آفس میں جو ہے وہ وہاں کی کچھ ڈیوٹی ہوتی ہے، میرے خیال کائنڈ آف کلرک، جس طرح جو کسی نے جج سے کوئی کام ہو، تاریخ لینی ہو، کچھ ہو. یہ شخص ایسا ہے کہ ہر روز جیبیں بھر کے گھر آ سکتا ہے. اور بڑی پرانی ان کی یہ 80s کے بھی، ارلی 80s سے ان کی جاب ہے یہ. تو 2008 میں ان کے گھر گیا تو میں حیران رہ گیا کہ گھر ابھی وہ بنا رہے تھے، دوبارہ سے لگتا ہے توڑ کے، اور کمرے بنے میں دروازے نہیں ہیں، کھڑکیاں نہیں ہیں، اور سردی کا موسم تھا اور پردے لٹک رہے تھے. میں نے ان کا یار یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہہ رہے انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں اگلی چند تنخواہوں میں کروں گا اس کا نہ کچھ. میں تو خیر گھنٹہ 2 گھنٹے ٹھہرا تھا، لیکن مجھے پتہ چلا کہ اگلے 2-2.5 سال انہوں نے ایسے گزارے ہیں، جب تک پیسے جمع کر کے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ کتنا خرچہ ہوتا ہے. یہ شخص چاہتا ہے تو محل لے کے بیٹھا ہوتا ہے آرام سے، اتنے پرانے اس کی سروس. لیکن حق حلال کمانے والے محنتی ایماندار آج بھی اس ملک میں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ایک ملک قائم کیا ہوا ہے. اس کی قدر کریں. خود اگر ہم سچ نہیں بولتے تو دوسروں کے اوپر الزام تراشی نہ کریں، اور علماء حق کی عزت کریں. ہر بندہ کھڑا ہو کے جو ہے سوال کر رہا ہے، معافی مانگے. بہت ہو گیا میرا خیال. ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، جیسا مولانا نے فرمایا اللہ سے توبہ کریں اور پارٹی بازی نہ کریں. ہاں آخری بات جو میں نے کہنی تھی، جو لوگ بھی مولانا صاحب سے معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں ان میں 2 باتیں مشترک ہیں. ایک یہ کہ وہ فوج کے مخالف ہیں، اور دوسرے وہ عمران خان کے مخالف ہیں. ان میں آپ کو یہ 2 کوالٹیز ملیں گی. جن میں یہ 2 کوالٹیز ہیں وہی لوگ مولانا صاحب سے مطالبہ کر رہے ہیں معافی کا. برائے مہربانی اس کو ختم کیجئے اور ایک اچھی قوم بنے ہم. اللہ ہمیں قبول کرے. السلام علیکم.